जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा था, है और ना कभी होगा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान का भारत को करारा जवाब। फर्स्ट सेक्रेटरी सरफराज अहमद गौहर ने भारतीय सिफारतकार के बेबुनियाद दावों के जवाब में कहा, जम्मू कश्मीर मुतनाज़ इलाका है, फैसला अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर निगरानी राय शुमारी से होगा। भारतीय सफ़ीर की तरफ से बेबुनियाद इल्ज़ामात को दोहराया गया। इसराइली फ़ौज की जानिब से गजा में सीज़ फायर की संगीन खिलाफ वर्जियाँ। खान यूनिस में मुतादिद इमारतों को धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया गया। फायरिंग और गोलाबारी से एक और फ़लस्तीनी नौजवान शहीद, कई ज़ख्मी हो गए। मगरबी किनारे में भी एक नौजवान को गोली मारकर शहीद किया गया। रेड क्रॉस ने 3 यरगमालियों की बाकियात इसराइली मुंतकिल कर दी। सहूनी रियासत ने 30 फ़लस्तीनियों के जस्दे खाकी वापस कर दिए। कि हुकूमत ने पेट्रोलियम मसवाद की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल ₹2.43 फी लीटर महंगा, नई कीमत ₹265.45 फी लीटर हो गई है। वजारत खजाना ने आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसवाद की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.02 इजाफा किया गया है, जिसके साथ फी लीटर कीमत ₹278.44 हो गई है। लाइट डीजल ₹1.22, जबकि मिट्टी का तेल ₹3.34 महंगा हो गया। मिट्टी के तेल की नई कीमत ₹185.05 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। आगे बढ़ते हैं, सियासी मंजरनामे से कुछ खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाते हैं। सियासत अपनी अपनी, लेकिन मुल्क के लिए मिलकर चलना होगा। दहशतगर्दी के खिलाफ सबको एक होना पड़ेगा। बेअमनी का मुकाबला करना होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का वजीर आला केपी को पैगाम, बोले मैंने सुहेल आफरीदी को मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया है, उम्मीद है वो भी मुस्बत जवाब देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, हमने अपने से कई गुना बड़ी ताकत भारत को 4 दिन की जंग में शिकस्त दे दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की हिम्मत और जुर्रत को सलाम पेश करता हूँ। एयर चीफ की भी तारीफ, बोले पाक भारत जंग बंदी कराने में कलीदी किरदार अदा करने पर तारीख सदर ट्रंप को भी याद रखेगी। आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली ताखीर का शिकार। ऐवान में नंबर्स पूरे होने के दावों और मुसलसल मुशावरत के बावजूद पीपल्स पार्टी तहरीके अदम एतमाद लाने की तारीख तय ना कर सकी। नए कायदे ऐवान के नाम का बाज़ाब्ता ऐलान भी सामने नहीं आया। बिलावल भुट्टो कहते हैं, कश्मीर के मसाइल का सियासी हल मौजूद है, अवाम के मुतालिबात पूरे करेंगे। आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली का मिशन सुस्त रवि का शिकार। वजीर आज़म अनवारुल हक की जानिब से इस्तीफा देने से मुसलसल इनकार। पीपल्स पार्टी हुकूमत गिराने और बनाने की नंबर गेम पूरी होने की दावेदार। जियाले मुसलसल मुशावरत के बाद तहरीक अदम एतमाद लाने की तारीख तय न कर सके, न ही नए कायदे ऐवान के नाम का बाज़ाब्ता ऐलान हो सका। इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद बिलावल भुट्टो ने कहा, मसाइल सियासी तौर पर हल किए जाएंगे, कश्मीरी अवाम को मायूस न करने का वादा। नए वजीर आजम का नाम मुजफ्फराबाद में सामने लाने का ऐलान भी कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद अगर रखी गई तो कश्मीर कॉज की वजह से रखी गई। हम अक्सरियत में होते हुए कश्मीर में हुकूमत बनाने और संभालने का पोजीशन में आ गए हैं। वो ऐलान इंशाअल्लाह ताला कश्मीर से होगा, इस्लामाबाद से नहीं होगा। कश्मीरी जियाले रहनुमाओं ने तहरीक अदम एतमाद आने में मजीद ताखीर का इंदिया भी दे दिया। 27 लोग तो आज आपके सामने यहाँ पे गिनती के मुकम्मल थे। नून लीग ने भी हमायत का ऐलान किया हुआ है। नवंबर के महीने में इंशाअल्लाह पहले 2 हफ्तों में किसी भी वक्त तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी। पीपी रहनुमाओं का कहना है, किसी भी पेशरफ्त में ताखीर की वजह कोई इख्तिलाफ नहीं। नया वजीर आजम आज़ाद कश्मीर वही होगा जिसे पार्टी चेयरमैन नामजद करेंगे। लाहौर में फिजाई आलूदगी बरकरार, 382 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ आज भी दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सरफहरिस्त। पंजाब के दीगर शहर भी स्मॉग की लपेट में है। शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। मजीद बात करते हैं समा की नुमाइंदा वेलरिंग एंड्रियो से। जी वेलरिंग, बताइए। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में गुज़श्ता कई हफ्तों से बारिश ना होने की वजह से मौसम इंतहाई खुश्क है और इस वक्त भी लाहौर स्मोक की लपेट में है और दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर अभी भी पहले नंबर पर विराजमान है। और इसके साथ साथ लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स इस वक्त 382 तक रिकॉर्ड किया गया है। गुजरावाला का भी एयर क्वालिटी इंडेक्स इंतहाई नाकिस है इस वक्त और 455 तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसी तरह मुल्तान का भी एयर क्वालिटी इंडेक्स 301 तक पहुँच चुका है। और लाहौर के कुछ ऐसे
بھی علاقے جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس 1000 سے بھی تجاوز کر گیا ہے، شہریوں کی طرف سے مختلف شکایات موصول ہو رہی ہیں کہ ان کو آنکھوں میں جلن کے مسئلے ہو رہے ہیں، گلا خراب ہو رہا ہے، نزلہ زکام ہو رہا ہے. تو اس وجہ سے پنجاب حکومت کی جانب سے بار بار شہریوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر ضرور درآمد کریں، کیونکہ احتیاطی وہ واحد حل ہے جس سے اسموک کے مضر اثرات سے بچا جا سکتا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر زیر زمین ایٹمی تجربات کا اندیا دے دیا. ایئر فورس ون میں صحافی نے سوال کیا، کیا آپ ایٹمی تجربات کرنے جا رہے ہیں؟ ٹرمپ نے جواب دیا، آپ کو بہت جلد معلوم ہو جائے گا. اگر دوسرے ممالک ایسا کرنے والے ہیں تو ہم بھی کچھ تجربات کرنے جا رہے ہیں. دوسری جانب یوکرین کے صدر زیلنسکی نے کہا کہ روس نے حال ہی میں ایسے میزائلوں سے حملہ کیا ہے جس کی وجہ سے صدر ٹرمپ ایٹمی معاہدے سے نکلنے کی بات کر رہے ہیں. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، جنوبی پنجاب میں گندم کی بجائی کا عمل شروع ہو گیا، لیکن کسان حکومتی پالیسیوں سے ناراض دکھائی دیتے ہیں. گندم کے مناسب ریٹ نہ ملنے پر کم رقبے پر گندم کاشت کی، گندم کا بحران پیدا ہونے کا خدشہ ہے. ملتان سے رپورٹ کریں گے مقصود چوہان. جنوبی پنجاب میں گندم کی بجائی کا عمل شروع ہو گیا. حکومت کی جانب سے گندم کے مناسب نرخ نہ ملنے پر کسان اپنی ضرورت کے مطابق گندم کاشت کرنے پر مجبور ہیں. کہتے ہیں گزشتہ برس گندم کوڑیوں کے بہو بیچی، اخراجات بھی پورے نہیں ہوئے. میں نے گندم بیچی 1800 روپے من میں اور مجھے وہاں سے کچھ نہیں بچا، میرا الٹا نقصان ہوا ہے. اس بار میں نے گندم سوچ سمجھ کے 1 ایکڑ کاشت کیا، وہ بھی اپنے گھر کے لیے، کیونکہ مجھے اس کا صحیح ریٹ ہی نہیں ملا. کسانوں کی مشکلات اپنی جگہ، لیکن محکمہ زراعت نے پنجاب میں 1,65,00,000 ایکڑ رقبے پر گندم کی کاشت کا ہدف مقرر کیا ہے. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، جنوبی پنجاب میں گندم کی بجائی کا عمل شروع ہو گیا، لیکن کسان حکومتی پالیسیوں سے ناراض دکھائی دیتے ہیں. گندم کے مناسب ریٹ نہ ملنے پر کم رقبے پر گندم کاشت کی، گندم کا بحران پیدا ہونے کا خدشہ ہے. ملتان سے رپورٹ کریں گے مقصود چوہان. جنوبی پنجاب میں گندم کی بجائی کا عمل شروع ہو گیا. حکومت کی جانب سے گندم کے مناسب نرخ نہ ملنے پر کسان اپنی ضرورت کے مطابق گندم کاشت کرنے پر مجبور ہیں. کہتے ہیں گزشتہ برس گندم کوڑیوں کے بہو بیچی، اخراجات بھی پورے نہیں ہوئے. میں نے گندم بیچی 1800 روپے من میں اور مجھے وہاں سے کچھ نہیں بچا، میرا الٹا نقصان ہوا ہے. اس بار میں نے گندم سوچ سمجھ کے 1 ایکڑ کاشت کیا، وہ بھی اپنے گھر کے لیے، کیونکہ مجھے اس کا صحیح ریٹ ہی نہیں ملا. کسانوں کی مشکلات اپنی جگہ، لیکن محکمہ زراعت نے پنجاب میں 1,65,00,000 ایکڑ رقبے پر گندم کی کاشت کا ہدف مقرر کیا ہے. قیمت طے کی ہے پر من وہ 3500 روپے ہے، تو اس سے بھی کسان کا رجحان بڑھ رہا ہے کہ وہ گندم کی کاشت کریں. اس کے علاوہ محکمہ بہت زیادہ فارمرز کے ساتھ سیمینار، فارمر فیلڈ ڈیز وغیرہ کر کے ان کی توجہ اس طرف دلا رہا ہے کہ تاکہ غذائی قلت کا ہمیں سامنا نہ کرنا پڑے. کاشتکار کہتے ہیں حکومت گندم کی فی من قیمت 5000 روپے مقرر کرے تاکہ انہیں کچھ ریلیف مل سکے. کیمرہ مین عدنان سیال کے ساتھ مقصود چوہان، سما ملتان. علی پور میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کا عمل جاری ہے، تاہم منافع خور بھٹا مالکان نے اینٹوں کے ریٹ بڑھا دیے ہیں. مکانات کی تعمیر میں متاثرین کو کن مشکلات کا سامنا ہے، بات کرتے ہیں ملک سجاد سے. جی ملک سجاد بتائیے. جی بالکل، تحصیل علی پور میں سیلاب کی بدترین تباہ کاریوں کے بعد لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مکانات گرے ہوئے جو ہیں اور دیواریں ان کو تعمیر کرنے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن جب اینٹیں لینے آتے ہیں یہاں جو سرکاری نرخ ہے اس سے زیادہ پہ انہیں اینٹوں کا ریٹ بتایا جا رہا ہے. وہ شدید پریشان ہیں. مزید میرے ساتھ متاثرہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے آپ بھی ہم نقصان کر کے اپنا مال مویشی بیچ کر ادھر بٹھے پہ آئے ہیں؟ کوئی 14,000 بتاتا ہے، کوئی 15,000 بتاتا ہے ریٹ. انہوں نے اپیل کی ہے مقامی انتظامیہ اور حکومت پنجاب سے کہ پہلے سیلاب ہمارا سب کچھ بہا کے لے گیا ہے، اب جو اینٹوں کے ریٹ ہیں وہ سرکاری نرخ پر ہمیں مہیا کرائے جائیں تاکہ ہمارے جو گرے ہوئے گھر ہیں انہیں دوبارہ تعمیر کر کے اپنے بچوں کو بٹھا سکیں. جی ماہرین کا کہنا ہے کہ دور حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے کے لیے نئی گورننس پالیسیاں بنانا ہوں گی. پنجاب یونیورسٹی میں بین الاقوامی کانفرنس کے دوسرے روز کا احوال جانتے ہیں. لاہور سے سامیہ سعید کی اس رپورٹ. نئی نسل کے چیلنجز، جدید ٹیکنالوجی اور بدلتی ترجیحات، گورننس کے پرانے ماڈلز میں اب جدت کی ضرورت ہے. پنجاب یونیورسٹی انسٹیٹیوٹ آف ایڈمنسٹریٹو سائنسز کے زیر اہتمام 3 روزہ بین الاقوامی کانفرنس میں ماہرین نے تجاویز دے دی. طلباء نے مختلف عنوانات پر اپنے ریسرچ پیپرز پیش کیے، جن میں اے آئی کا کردار، دوسرے ممالک کی گورننس کا موازنہ، ماحولیاتی گورننس اور دیگر عنوانات شامل کیے گئے.
ऑब्जेक्शंस होते थे गवर्नमेंट के ऊपर कि काम सही तरह से नहीं हो रहा, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए से बहुत अच्छे तरीके से किया जा सकता है। तो अगर इसको इस्तेमाल किया जाए तो बहुत अच्छे रिजल्ट गवर्नेंस में और मैनेजमेंट में पब्लिक सेक्टर के अंदर आ सकते हैं। हमारे लिए बहुत ऑनर है कि इसके सेकंड कॉन्फ्रेंस और ये पाकिस्तान लाहौर में की जा रही है, हमारे होम डिपार्टमेंट में की जा रही है। तो इससे मुख्तलिफ ममालिक से डेलीगेट्स आए हुए हैं, वो अपनी वैल्यूएबल इंसाइट्स दे रहे हैं। इंतजामिया ने कहा इस तरह की कॉन्फ्रेंसेज मुआशरे में बेहतर पॉलिसीज बनाने के लिए मुआविन है। साउथ एशियन नेटवर्क फॉर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पंजाब यूनिवर्सिटी के इश्तराक से तलबा को जदीद पॉलिसीज से आगाही देने का सिलसिला 1 नवंबर तक जारी रहेगा। कैमरामैन आसिफ शकील के साथ सामिया सईद, समा, लाहौर।